अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारी बहनों, जादू ऐसी चीज है जो हंसती खेलती जिंदगियों को खा जाता है, जिंदगी को जंग लगा देता है। लोग सिसकते रहते हैं, लेकिन अपना दर्द किसी को बता नहीं सकते। कुछ लोग तो दुनिया से चले जाते हैं, लेकिन अपनी जिंदगी में उनको ये नहीं पता चलता कि उन्होंने इतनी तकलीफ में जो जिंदगी गुजारी उसके पीछे जादू था। और जादू मर्दों से ज्यादा औरतों पर असर करता है। शैतानी चीजें भी मर्दों से ज्यादा औरतों पर असर करती हैं। जादू हो या शैतानी चीजें हों, दोनों ही का शिकार ज्यादातर औरतें ही क्यों होती हैं? औरतों ही पर इनके वार क्यों चलते हैं? और वो कौन सी ऐसी बातें हैं जिनमें एहतियात करके औरतें अपने आप को महफूज कर सकती हैं? आज की वीडियो में हम आपको ऐसी कुछ बातें बताएंगे जिनमें एहतियात करके बहुत सी चीजों से बचा जा सकता है। पहली, हिफाजत। औरत के बाल उसकी जाती चीज हैं। रोजाना कंघी करते वक्त कुछ बाल गिरना मामूल की बात है। अक्सर खवातीन जल्दी में उन्हें फर्श, वॉशरूम या कचरे में ऐसे ही छोड़ देती हैं। एहतियात ये है कि गिरे हुए बालों को जमा करके मुनासिब तरीके से तल्फ कर दिया जाए। मसलन कचरे के थैले में अच्छी तरह बंद करके फेंक दिया जाए, या ऐसी जगह जाया किया जाए जहां इनका गलत इस्तेमाल ना हो सके। पुराने जमाने की औरतें अपने सर के बालों को जमा करके मिट्टी में दफन कर दिया करती थीं, और वजह यही थी कि कोई उनका गलत इस्तेमाल ना कर सके। क्योंकि जादू में औरत के कंघी या ब्रश के बाल बहुत ज्यादा इस्तेमाल होते हैं। ये जो बाल होते हैं, दरअसल ये हमारा डीएनए आराम से बता देते हैं, जिससे जादूगर को दूर बैठकर भी उस बंदे तक पहुंचना बहुत आसान हो जाता है। इसलिए हर जगह अपने बालों की खूब हिफाजत करें, और जो बाल गिरते हैं या ब्रश से निकलते हैं उनको किसी शॉपर में डालकर एक जगह जमा करते जाएं, और बाद में आते जाते किसी नहर या दरिया में फेंक दें, या घर के अंदर ही किसी मिट्टी वाली जगह में दफन कर दें। दूसरी, हिफाजत। हाथों और पैरों के नाखून भी जादू में इस्तेमाल होते हैं। हमारे प्यारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कटे हुए नाखूनों की हिफाजत की खास ताकीद की है। नाखून काटने के बाद उनको किसी टिश्यू पेपर या किसी शॉपर में लपेट कर रख दें, और उनको भी बालों की तरह किसी महफूज जगह पर रख दें, और बाद में किसी नहर या दरिया में फेंक दें या फिर मिट्टी में दफन कर दें, ताकि किसी गलत जगह उनको आपके खिलाफ इस्तेमाल ना किया जा सके। क्योंकि अगर ये आपके किसी दुश्मन के हाथ लग गए तो आप पर जादू का वार आसानी से किया जा सकता है। तीसरी, हिफाजत। नाजरीन, अब हम तीसरे अहम नुक्ते की तरफ आते हैं, और वो है जाती कपड़ों की हिफाजत। हर इंसान के कुछ कपड़े ऐसे होते हैं जो सिर्फ उसके जाती इस्तेमाल में आते हैं, खुसूसन वो कपड़े जो जिस्म के साथ बराह रास्त इस्तेमाल होते हैं। बाज़ ख़वातीन अपने कपड़े धोने के बाद खुली जगहों पर ऐसे छोड़ देती हैं जहां हर आने जाने वाले की नजर पड़ती है, या पुराने कपड़े बगैर सोचे समझे किसी भी जगह फेंक देती हैं। एहतियात का तकाजा ये है कि जाती कपड़ों को हमेशा महफूज जगह पर रखा जाए, और जब वो इस्तेमाल के काबिल ना रहें तो उन्हें मुनासिब तरीके से ज़ाया किया जाए। क्योंकि लिबास ऐसी चीज है जिसमें हमारे जिस्म की खुशबू होती है, और जादू करने के लिए कोई भी ऐसी चीज जो हमारे इस्तेमाल में हो वो जादूगर का काम आसान कर देती है। और अंडरगारमेंट्स खास तौर पर जिस्म के साथ डायरेक्ट लगती हैं, इसलिए उनकी एहतियात ज्यादा जरूरी है। इसके अलावा भी अपने उतरे हुए कपड़े हर एक को देने की जरूरत नहीं। हमें नहीं पता कि हमारे इस्तेमाल शुदा कपड़े कहाँ और किस मकसद के लिए इस्तेमाल हो सकते हैं। इसी तरह हमारी पहनी हुई ज्वेलरी में भी इसी एहतियात की जरूरत है। हो सकता है मेरी ये बातें आप लोगों को
تھوڑی عجیب لگ رہی ہوں، لیکن یہی حقیقت ہے کہ کسی پر جادو کرنے کے 100 طریقے ہیں، بس ہمیں اپنی حفاظت خود کرنی ہوتی ہے۔ جو کوئی جتنا الرٹ ہوگا وہ ایسی چیزوں سے اتنا ہی بچ کے رہے گا۔ چوتھی حفاظت۔ آج کل ٹرینڈ ہے کہ اپنی زندگی کا ہر چھوٹا بڑا معاملہ، کوئی ایونٹ، اپنی خوشیاں، اپنے بچوں کی کامیابیاں، بچوں کے اسکول کے ایونٹ، غرض ہر چیز کی تصویریں ہم سوشل میڈیا پر پوسٹ کر دیتے ہیں۔ اب ہماری فرینڈ لسٹ میں ایسے لوگ بھی شامل ہوتے ہیں جن سے ہماری خوشیاں برداشت نہیں ہوتی، تو ہم آسانی سے ان کو اپنی ذاتی تصویریں پیش کر دیتے ہیں کہ وہ اب ان تصویروں کے ساتھ جو مرضی کریں، ان پر جیسا مرضی عمل کروائیں۔ اس لیے اپنے خاندان کی، اپنے بچوں کی تصویریں کسی کے بھی ہاتھ نہ لگنے دیں۔ اپنی ذاتی تصاویر ہر ایک کے ساتھ شیئر کرنے سے پہلے اچھی طرح سوچیں۔ ایک بار تصویر انٹرنیٹ پر آ جائے تو اس پر مکمل کنٹرول ختم ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی شخص اسے ڈاؤن لوڈ کر سکتا ہے، ایڈٹ کر سکتا ہے یا کسی غلط مقصد کے لیے استعمال کر سکتا ہے۔ اسی لیے اپنی نجی تصاویر صرف انہی لوگوں کے ساتھ شیئر کریں جن پر آپ کو مکمل اعتماد ہو۔ پانچویں حفاظت۔ گھر میں استعمال ہونے والا رومال، ٹیشو یا تولیہ ایسی چیزیں ہیں جنہیں ہم روزانہ استعمال کرتے ہیں۔ بعض اوقات چہرہ صاف کرنے کے بعد رومال یا ٹیشو کسی بھی جگہ چھوڑ دیا جاتا ہے، یا نہانے کے بعد تولیہ ایسے مقام پر لٹکا دیا جاتا ہے جہاں ہر آنے جانے والے کی آسانی سے رسائی ہو۔ آج کے دور میں احتیاط کی اہمیت پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ گئی ہے۔ ذاتی اشیاء کو لاپرواہی سے چھوڑ دینا صرف صفائی کا مسئلہ نہیں، بلکہ یہ ہماری پرائیویسی سے بھی متعلق ہے۔ ایک سمجھدار انسان اپنی نجی چیزوں کا خیال رکھتا ہے اور انہیں ہر ایک کی دسترس میں نہیں چھوڑتا۔ اس لیے آپ نے ان چیزوں کی احتیاط کے بارے میں لاپرواہی نہیں کرنی۔ چھٹی حفاظت۔ ناظرین، اب ہم اس ویڈیو کے سب سے اہم اور بنیادی نقطے کی طرف آتے ہیں۔ اگر آپ پوری ویڈیو میں صرف ایک بات یاد رکھیں تو وہ یہ ہونی چاہیے کہ سب سے بڑی حفاظت صرف اللہ تعالیٰ کی پناہ میں ہے۔ ہم نے اس ویڈیو میں چند احتیاطی باتوں کا ذکر کیا، جیسے اپنی ذاتی اشیاء کی حفاظت کرنا، لیکن یہ بات کبھی ذہن میں نہ آنے دیں صرف ان احتیاطوں سے انسان ہر قسم کے جادو یا نقصان سے محفوظ ہو جاتا ہے۔ ایک مسلمان کا عقیدہ یہ ہے کہ نفع و نقصان صرف اللہ تعالیٰ کے اختیار میں ہے۔ اگر اللہ تعالیٰ کسی بندے کی حفاظت فرمائے تو دنیا کی کوئی طاقت اسے نقصان نہیں پہنچا سکتی، اور اگر کوئی آزمائش آتی ہے تو وہ بھی اللہ کی حکمت سے ہوتی ہے۔ اس لیے سب سے پہلے اپنے رب کے ساتھ تعلق مضبوط کریں، 5 وقت نماز کی پابندی کریں، کیونکہ نماز انسان کو اللہ تعالیٰ کے قریب کرتی ہے۔ صبح و شام کے مسنون اذکار کو اپنا معمول بنائیں، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان اذکار کی بڑی فضیلت بیان فرمائی ہے۔ آیت الکرسی ہر فرض نماز کے بعد اور سونے سے پہلے پڑھنے کی عادت ڈالیں۔ اسی طرح سورہ اخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس صبح شام اور رات سونے سے پہلے پڑھیں۔ یہ وہ دعائیں اور صورتیں ہیں جن کے ذریعے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تعالیٰ سے ہر قسم کے شر سے حفاظت طلب کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، ہر قسم کے شر، حسد، نظر بد، جادو اور شیطانی وسوسوں سے محفوظ رکھے، اور ہمیں ہمیشہ قرآن و سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔